उसे आपसे मोहब्बत थी या सिर्फ आपकी ज़रूरत थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसा सवाल आता है जिसका जवाब हम जानते हुए भी खुद से पूछने से डरते हैं। क्या उसे वाकई मुझसे मोहब्बत थी या उसे सिर्फ मेरी ज़रूरत थी? आज हम इसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे और मुझे उम्मीद है आज का व्लॉग आपको पसंद आएगा। यहाँ पे रैंडमली घर के काम स्टार्ट किए थे मैंने और साथ साथ में व्लॉग भी बनाया था, तो आइए डिस्कस करते हैं। क्या वाकई उसे मुझसे मोहब्बत थी या उसे सिर्फ मेरी ज़रूरत थी? ये सवाल बहुत तकलीफ़ देता है, क्योंकि जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं तो हम उसके हर रवैये को मोहब्बत का नाम देते हैं। वो हमें फ़ोन करे तो हमें लगता है कि उसे हमारी याद आ रही है। वो हमारी मदद मांगे तो हमें लगता है कि वो हम पर एतमाद करता है। वो हमारे बगैर परेशान हो तो हमें लगता है कि हम उसकी ज़िंदगी में बहुत अहम हैं। लेकिन कभी कभी हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स होती है। कुछ लोग आपको इसलिए नहीं चाहते कि आप कौन हैं, बल्कि इसलिए चाहते हैं कि आप उनके लिए क्या करती हैं। उन्हें आपकी हंसी से ज़्यादा आपकी खिदमत चाहिए होती है, आपकी शख्सियत से ज़्यादा आपकी कुर्बानी चाहिए होती है, आपके एहसासात से ज़्यादा आपकी सहूलत चाहिए होती है। और सबसे तकलीफ़ दह बात यह है कि ऐसे रिश्ते में रहते हुए इंसान को बहुत देर तक हकीकत का अंदाज़ा ही नहीं होता। वो समझता रहता है कि वो मसरूफ़ है, उसका मिजाज ऐसा ही है, शायद वो मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाता, शायद मैं ज़्यादा तवक्को कर रही हूँ। और फिर एक दिन इंसान थक जाता है। वो देना काम नहीं करता बल्कि देखना शुरू कर देता है, और जब वो देखता है तो उसे एहसास होता है कि शायद जिसे वो मोहब्बत समझ रहा था वो दरअसल सिर्फ उसकी ज़रूरत थी। आज की वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि मोहब्बत और ज़रूरत में कैसे फ़र्क पहचानें। तो आइए डिस्कस करते हैं। पहली बात, जब ज़रूरत हो तभी आप याद आती हैं। सबसे पहली निशानी ये है कि अगर कोई शख्स आपको ज़्यादातर उसी वक्त याद करता है जब उसे आपसे कोई काम हो, मदद चाहिए हो, पैसे चाहिए हो, मशवरा चाहिए हो या कोई फ़ायदा हासिल करना हो, तो आपको अपने रिश्ते पर गौर करना चाहिए। मोहब्बत में इंसान सिर्फ काम के वक्त याद नहीं करता, वो बगैर किसी मकसद के भी पूछता है, आप कैसी हैं, आज आपका दिन कैसा गुजरा, आप थक तो नहीं गई। ये छोटी छोटी बातें होती हैं, मगर यही हकीकी ताल्लुक़ की पहचान होती हैं। दूसरी बात, आपके मसले उसे बोर करते हैं। आप हमेशा उसके मसाइल सुनती हैं। वो परेशान हो तो आप रात तक उसकी बात सुनती हैं। वो रोए तो आप उसे संभालती हैं। वो मुश्किल में हो तो आप अपना काम छोड़कर उसके पास पहुंच जाती हैं। लेकिन जब आपकी बारी आती है तो वो चंद मिनट भी नहीं दे पाता। आप अपनी परेशानी बताएं तो जवाब मिलता है, इतना मत सोचा करो, या कि ये सब के साथ होता है। यहाँ फ़र्क समझने की ज़रूरत है। मोहब्बत सिर्फ अपनी बात सुनाने का नाम नहीं, दूसरे की बात सुनने का नाम भी है। तीसरी बात, आपकी कुर्बानी उसे नज़र नहीं आती। आपने कितनी बार अपनी ख्वाहिश छोड़ी, कितनी बार अपनी नींद कुर्बान की, कितनी बार अपने आराम को पीछे रखा, कितनी बार सिर्फ उसके लिए खामोश रहीं कि रिश्ता ख़राब ना हो। अगर कोई शख्स आपकी हर कुर्बानी को अपना हक समझने लगे तो एक लम्हे के लिए रुक कर सोचें। मोहब्बत कुर्बानी को हमेशा गिन कर नहीं देखती, लेकिन उसे महसूस ज़रूर करती है। जो शख्स आपकी कुर्बानी को मामूली समझ ले वो शायद आपकी मोहब्बत का आदी हो चुका है, मोहब्बत की कदर नहीं कर रहा। चौथी बात, जब आप नहीं कहेंगी तो उसका रवैया बदल जाएगा। ये एक बहुत अहम निशानी है। आप हमेशा हाँ कहती रहेंगी, बस एक दिन आपने सिर्फ इतना कहा, इस बार मैं ये नहीं कर सकती, और अचानक सामने वाले का रवैया बदल गया। वो नाराज़ हो गया, बातें सुनाने लगा, आपको खुद गर्ज कहने लगा, आपको एहसास दिलाने लगा कि आप बदल गई हैं। तो ज़रा सोचें, क्या उसे आपसे मोहब्बत थी या आपके हर वक्त दस्तयाब रहने से हकीकी मोहब्बत आपके नहीं कहने के हक़ को भी कबूल करती है। वो आपकी मौजूदगी नहीं, आपकी सहूलत चाहता है। कुछ लोग आपके साथ रहना नहीं चाहते, वो सिर्फ चाहते हैं कि आप उनके लिए आसानियाँ पैदा करती रहें। आप घर संभालें, आप सबको खुश रखें, आप उसके मसाइल हल करें, आप उसे जज्बाती सहारा दें, आप उसकी गलतियाँ माफ़ करें। लेकिन जब आप खुद थक जाएं तो वो आपके लिए क्या करता है, ये सवाल खुद से ज़रूर पूछिएगा। छठी बात, आपकी कामयाबी उसे खुश नहीं करती। मोहब्बत करने वाला शख्स आपकी कामयाबी से खुश
ہوتا ہے۔ اگر آپ کچھ نیا سیکھیں گے، آگے بڑھیں گے، خود پر خرچ کریں گے، اپنی صلاحیت استعمال کریں گے تو وہ آپ کو نیچا دکھانے کی بجائے آپ کا حوصلہ بڑھاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص تب تک خوش ہے جب تک آپ صرف اس کے لیے دستیاب ہیں، اور جیسے ہی آپ اپنی زندگی بنانے لگتی ہیں وہ ناراض ہونے لگتا ہے، تو یہ خطرے کی گھنٹی ہے۔ کچھ لوگ آپ کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتے کیونکہ انہیں آپ کی کمزوری میں فائدہ ہوتا ہے۔ ساتویں بات، اسے آپ کی شخصیت سے زیادہ آپ کی خدمات پسند ہیں۔ خود سے ایک سوال کریں، اگر میں اس شخص کے لیے یہ سب کرنا بند کر دوں تو کیا وہ پھر بھی میرے ساتھ اس طرح رہے گا؟ اگر جواب شاید نہیں ہے تو آپ کو اس رشتے کو نئے زاویے سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کیا اسے آپ کی باتیں پسند ہیں، آپ کی سوچ، آپ کی شخصیت، آپ کے خواب، آپ کا مزاج، یا صرف یہ پسند ہے کہ آپ اس کے کام کرتی ہیں؟ آٹھویں بات، وہ آپ کو تب یاد کرتا ہے جب باقی سب انکار کر دیں۔ کچھ لوگ آپ کو اپنی زندگی میں سب سے اہم نہیں رکھتے، وہ آپ کو آخری آپشن کے طور پر رکھتے ہیں۔ جب سب دستیاب ہوں تو آپ کی ضرورت نہیں رہتی، جب سب انکار کر دیں تو اچانک آپ ہی میری مدد کر سکتی ہیں، اور چونکہ آپ نرم دل ہیں آپ پھر مدد کر دیتی ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، کسی کی آخری امید بننا ہمیشہ اس بات کا ثبوت نہیں کہ آپ اس کے پہلی ترجیح ہیں۔ نویں بات، آپ کے جذبات اس کے لیے اہم نہیں ہیں۔ اگر آپ کہتی ہیں آپ کی اس بات سے مجھے تکلیف ہوئی، وہ سامنے والا ہر بار آپ کے احساسات کو مذاق بنا دے، تو یہ محبت کا صحت مند انداز نہیں ہے۔ محبت میں اختلافات ہو سکتے ہیں، غلطی ہو سکتی ہے، غصہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن دوسرے کے احساسات کو مسلسل نظر انداز کرنا درست نہیں۔ 10ویں بات، وہ آپ کو کھونے سے نہیں، اپنی سہولت کھونے سے ڈرتا ہے۔ یہ سب سے گہری نشانی ہے۔ کبھی غور کریں، جب آپ دور ہونے لگتی ہیں تو کیا اسے آپ کی یاد آتی ہے، یا اسے صرف یہ فکر ہوتی ہے کہ اب اس کے کام کون کرے گا؟ اگر آپ بیمار ہیں تو کیا وہ آپ کے آرام کی فکر کرتا ہے، یا یہ کہ گھر کا کام کون کرے گا؟ اگر آپ خاموش ہوں تو کیا وہ پوچھتا ہے تم اندر سے ٹھیک ہو، یا صرف یہ کہتا ہے کہ تم آج کام کیوں نہیں کر رہی ہو؟ یہ فرق بہت کچھ بتا دیتا ہے۔ 11ویں بات، محبت میں آپ کو خود کو ثابت نہیں کرنا پڑتا۔ اگر آپ کو ہر روز یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ آپ اچھی بیوی ہیں، اچھی ماں ہیں، اچھی بیٹی ہیں، اچھی دوست ہیں، اچھی بہن ہیں، تو ایک وقت پر رک کر خود سے پوچھیں، میں کب صرف ایک انسان بن کر رہوں گی؟ آپ کو ہر وقت پرفیکٹ ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ تھک سکتی ہیں، آپ غلطی کر سکتی ہیں، آپ آرام کر سکتی ہیں، آپ نہیں کہہ سکتی ہیں، اور پھر بھی آپ قابل محبت ہیں۔ 12ویں بات، کبھی کبھی مسئلہ محبت کی کمی نہیں، محبت کی غلط تعریف ہوتی ہے۔ ہم میں سے بہت سی عورتوں کو بچپن سے یہ سکھایا جاتا ہے کہ اچھی عورت وہ ہے جو برداشت کرے، جو سب کو خوش رکھے، جو شکایت نہ کرے، جو اپنے لیے کچھ نہ مانگے، جو ہر وقت قربانی دے۔ لیکن یاد رکھیں، محبت کا مطلب خود کو ختم کرنا نہیں ہے۔ قربانی خوبصورت ہے، لیکن ایسی قربانی جس میں انسان اپنی ذات ہی کھو دے وہ رشتہ مضبوط نہیں کرتی، انسان کو اندر سے خالی کر دیتی ہے۔ 13ویں بات، اگر آپ رک جائیں تو رشتہ ختم ہو جائے گا۔ اس سوال کا جواب بہت کچھ واضح کر سکتا ہے۔ ایک دن اپنی طرف سے ہر چیز تھوڑی کم کر کے دیکھیں۔ ہر فون آپ نہ کریں، ہر مسئلہ آپ حل نہ کریں، ہر کام آپ نہ سنبھالیں، ہر بار آپ پہل نہ کریں، اور پھر دیکھیں کہ دوسرا شخص کیا کرتا ہے۔ کیا وہ آپ کی طرف آتا ہے؟ کیا وہ پوچھتا ہے کہ کیا ہوا؟ کیا وہ آپ کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے؟ یا تعلق خود بخود ختم ہونے لگتا ہے؟ کبھی کبھی آپ کا پیچھے ہٹنا دوسرے شخص کی حقیقت سامنے لے آتا ہے۔ 14ویں اور اہم بات، لیکن ہر رشتہ فوراً ختم کرنا حل نہیں۔ یہ بات بھی بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو صرف ضرورت کے لیے یاد کرتا ہے تو فوراً رشتہ توڑ دینا ضروری نہیں۔ پہلے بات کریں، اپنی حدود واضح کریں، اپنی ضروریات بتائیں۔ دیکھیں کہ سامنے والا اپنا رویہ بدلنے کی کوشش کرتا ہے یا نہیں، کیونکہ ہر انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا۔ کبھی کسی کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ اس کا رویہ دوسرے کو کتنا تھکا رہا ہے، لیکن اگر بار بار سمجھانے کے باوجود وہی رویہ جاری رہے تو پھر آپ کو اپنے سکون اور عزت کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔
اس لیے آج رات خود سے ایک سوال ضرور کیجیے گا، اگر میں اس شخص کے لیے کچھ بھی نہ کر سکوں تو کیا وہ پھر بھی میرے ساتھ رہے گا؟ اس سوال کا جواب شاید آپ کو تکلیف دے، شاید کچھ پرانے رشتوں کی حقیقت سامنے آ جائے، شاید آپ کو کچھ لوگوں سے اپنی توقعات کو کم کرنا پڑے۔ تو رشتوں کو پہچانیں اور اپنا خیال رکھیں۔ یہی تھا میرا آج کا ولاگ۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر۔